पेस्ट लगा के फिर पैकेट बनाएं। ये आप थोड़ा सा जो है वो स्प्रिंकल करके फिर आप गोश्त के पैकेट रखें, खराब भी नहीं होगा, स्मेल भी नहीं आएगी। एक कहवा जो है वो शेयर करती हूँ, ये बना के रखें। ये आप यकीन करें, मेहमानों को भी पिलाएंगे ना तो आपसे पूछेंगे जरूर कि ये क्या पिला दिया है, ये क्या चीज़ है। खाना खाने के बाद फ्रिज ड्रिंक नहीं, आपने क्या किया, चिल वाटर लें, एक चाय की चम्मच आप इसकी डाल लें, एक इसमें लेमन स्क्वीज कर लें, तो सारे जो है वो बाल फिर नरम हो जाते हैं जो रह गए हैं। तो मिलते हैं नॉर्मल दिनों में, वो केमिकल से साफ होते हैं, केमिकल से धुले हुए, केमिकल से साफ होते हैं, वो खतरनाक है। ये जले हुए ठीक है। तो असल जो प्रॉपर्टीज, क्वालिटीज, जो बेनिफिट्स हैं वो उसी के होते हैं। वो डाल के उसके अंदर आप ओजरी को भिगो दें, इतनी नीट क्लीन हो जाती है, साफ सुथरी हो जाती है, कोई उसमें स्मेल नहीं आती, कोई उसके अंदर गंदगी नहीं रहती। इतने जूसी, इतने मजे के बनते हैं, कोई उसमें से गोश्त की स्मेल नहीं, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है, आप यकीन करेंगे कबाब जूसी बनेंगे, बहुत मजे के बनेंगे, खा के तबीयत में भारीपन नहीं होगा, हजम भी होंगे और टूटेंगे भी, माइंड रहेंगे। ये बड़ा इशू होता है कि जहाँ पे कुर्बानी हुई हो उन बर्तनों में, उधर सहन में, जहाँ भी, तो वहाँ से स्मेल आ रही होती है बहुत ज्यादा। तो ये वाला पानी जो है वो आप सारे जो है वो डाल के वहाँ पे 2-4 मिनट के लिए छोड़ दें। अच्छा, इसी में हम आगे आते हैं कि जनाब अब वो ये तो आपने पका लिया, तो जो गोश्त ढेर सारा आ गया है वो संभालना किस तरह है? हाँ जी बिल्कुल, जो गोश्त आ गया है ठीक है, उसके जो है वो आपने जो है वो पैकेट आपने इस तरीके से, अच्छा मोस्टली मैंने देखा है कि खवातीन ऊपर नीचे रख देती हैं, ठीक है। फ्रीजर आपका छोटा सा है और वो जो है वो फिर कलर चेंज कर देता है, गोश्त कलर चेंज हो जाता है। आपके पास गोश्त आ गया, अदरक लहसुन की हमने जो है वो पेस्ट बनाई हुई है, ठीक है। आप क्या करेंगे, थोड़ा सा जो है वो नमक स्प्रिंकल कर दें गोश्त पे, हल्का सा नमक स्प्रिंकल कर दें और अदरक लहसुन की पेस्ट लगा के फिर पैकेट बनाएं। अच्छा, पेस्ट लगा दें उसी वक्त? ओके, धो के पेस्ट लगा दें। नंबर 1। नंबर 2, पानी, थोड़ा सा सिरका डालें, गोश्त को 5 मिनट के लिए डिप करें, निकालें, उसको फैला दें, ठीक है। उसके बाद आप पैकेट्स बना के रखें। उसके बाद पैकेट्स बनाएं, खराब भी नहीं होगा, पैकेट्स ना बनाएं, नहीं खराब भी नहीं होगा, स्मेल भी नहीं आएगी। हुआ ये कि हमारे, क्योंकि कुर्बानी, दोनों गोश्त की बात है, बड़ा गोश्त जो कोई भी हुआ ये कि हमारे पास जो है वो कुर्बानी करवाने के लिए गांव से आते हैं हमारे मुलाजिम, उनकी फैमिली को हम वहाँ से बुलाते हैं, तो वो जाते हुए कई दफा उन्होंने कंप्लेन की कि हमारा गोश्त स्मेल दे जाता है खराब। अब उन्होंने इतनी दूर करके जाना है, गर्मी इतनी सख्त उसमें, हाँ, तो फिर जो है वो मैंने उनके लिए जो ये काम किया ना, कि वो जो गोश्त उन्होंने लेके जाना है, मैं क्या करती हूँ, टब के अंदर सिरका डाला, डिप किया करके उसको जो है वो फैला दिया, उसका पानी निकल गया, नुचड़ गया। उसके बाद जो है वो फिर हल्का सा नमक स्प्रिंकल करके फिर उन्हें मैं पैकेट बना के देती हूँ, वो कहीं नहीं जाता। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनका गोश्त खराब नहीं ना खराब होता है, ना वो स्मेल देता है, ना कोई चीज। ब्लड निकल गया ना, ब्लड निकल गया उसका। तो आपने अगर गोश्त को सेव करना है, सिरके वाले पानी में 5 मिनट के लिए डिप करें, निकालें, उसका पानी जब अच्छी तरह से नुचड़ जाए, हल्का सा नमक स्प्रिंकल करके शॉपर के अंदर आप पैकेट्स बना के रख दें। ओके, फिर ना स्मेल देगा ना खराब होगा। और कोशिश करें कि आपने जितना पकाना है उतने पैकेट बना के रखें। ये नहीं है कि आपने ढेर सारे गोश्त का पैकेट बनाया, पकाना थोड़ा सा आपने निकाला, सारा डीप फ्रोस्ट किया, उसमें से थोड़ा सा निकाल लिया, बाकी का ये पॉइजनिंग हो जाता है। उसके अंदर जो है वो फिर वो गोश्त समझ ले कि हाँ जी वो खतरनाक हो गया, वो गोश्त जो है वो आपने खराब कर लिया। तो उतने पैकेट बना के रखें जितना आपने जो है वो पकाना है। और बार डीप फ्रोस्ट करेंगे तो वो तो बिल्कुल जाया हो जाएगा। इसमें एक मसला ये भी आता है, जब आप फ्रीजर में रख देते हैं, बच्चों थोड़े मसाइल ना मारे। हम लोग तो फिर तो अब्बा जी पूरी में ठीक हुए थे, अब्बा जी ने छितर पकाया से ठीक हो गए। अब बच्चे कहते हैं कि जी अब वो पूरे जो फ्रिज के अंदर जो है ना एक स्मेल आ गई, और वो उसमें पानी के अंदर भी फलों के अंदर भी स्मेल आ जाती गोश्त की। बिल्कुल ऐसे ही है। हमने पीछे आपके साथ प्रोग्राम किया था कोयला, हाँ कोयला, ठीक है, कोयला या नमक, आपने फ्रीजर के अंदर गोश्त रखना है, आप पहले उस पे जो है वो नमक सारा स्प्रिंकल कर लें। फ्रीजर में आपका जो पिंक सॉल्ट है, ठीक है, आपका लाहौरी नमक, ये आप थोड़ा सा जो है वो स्प्रिंकल करके फिर आप गोश्त के पैकेट रखें। अच्छा, फिर आप थोड़ा सा जो है वो नमक स्प्रिंकल कर दें, फिर आप गोश्त के पैकेट रखें। उसके साथ एक तो स्मेल नहीं आएगी, दूसरा एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं। और तीसरे नंबर पे जो कोयला है, ये आप जो है वो नीचे फ्रिज में भी रख दें, आप ऊपर भी रख दें, फ्रीजर में भी रख दें। जो कोयला है
یہ جو ہے وہ اس میں سے اسمیل نہیں آنے دے گا, یہ ساری اسمیل کو اپنے اندر ایبزارب کر لیتا ہے. یہ پھلوں وغیرہ کی جو خربوزے وغیرہ ان کی بھی اسمیل بہت زیادہ. ہاں جی, تو آپ یہ لازمی, یہ آپ سب کو انٹین کرے گا. یہ کوئلہ, کافی بینز آپ دیکھیں کہ وہ بھی اپنے اندر جو ہے وہ ایبزارب کر لیتا ہے. تو کسی بھی کنٹینر میں, جار میں اوپر جو ہے وہ سوراخ کر لیں اور کافی بینز ڈال کے رکھ دیں. بیکنگ سوڈا بھی اپنے اندر جو ہے وہ اس کو جذب کر لیتا ہے. بیکنگ سوڈا کسی کنٹینر میں ڈال کے اوپر سوراخ کریں, وہ آپ 2-3 جگہ پہ رکھ دیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ اسمیل ایک دوسرے کے اندر نہیں جائے گی, نہیں آئے گی. ٹھیک ہو گیا. لیکن وہ والا پوائنٹ پھر وہیں کا وہی ہے کہ جو آپ نے ویسے سالن بنایا, اگر کوئی چیز بنائی ہے جو بڑے گوشت کی ہے تو آپ وہ کھاتے ہیں, تو وہ اس میں پھر کون سی چیز ایسی ساتھ ہو یا کچھ ایسا کھائیں, یا بعد میں جیسے آپ نے بتایا تھا کہ مرچا نہ کھوانا ہے کہ کسی کچھ اور کھلائیں ہمیں, کیا ایسی چیز؟ ہاں جی, ایک میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ڈرنک, ٹھیک ہے, وہ میں شیئر کرتی ہوں. کوشش کریں کہ فریزی ڈرنک وغیرہ جو ہے یہ اوائڈ کریں. لوگوں کا اچھا میں نے مائنڈ دیکھا, کھانا جتنا مرضی ڈرنک اس لیے پینی کے ڈکار آ جائے, لیکن وہ گرم کھانے کے ساتھ آپ نے ٹھنڈا یخ آپ پی لیتے ہیں, وہ آپ کے جو ہے وہ اسٹمک کے لیے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ اس کو امتحان میں ڈال دیتے ہیں. بالکل صحیح. اور پھر کہتے ہیں کہ پتہ نہیں پیٹ میں کیوں درد ہو رہا ہے, کیوں موشن لگ گئے ہیں, پھر ڈاکٹر ہاسپٹل, آپ کو پتہ ہے ان دنوں کے اندر. بالکل صحیح. تو اس کے اندر میں آپ کے ساتھ ایک جو ہے وہ ہربل پاؤڈر, ایک ڈرنک, ایک قہوہ جو ہے وہ شیئر کرتی ہوں. یہ بنا کے رکھیں, یا آپ یقین کریں مہمانوں کو بھی پلائیں گے نا تو آپ سے پوچھیں گے ضرور کہ یہ کیا پلا دیا ہے, یہ کیا چیز ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, 1 پاؤں سونف لینی ہے, ٹھیک ہے, سونف لے کے اس کو اچھی طرح سے صاف ستھرا کر لینا. اس کے بعد 2 یا 3 گٹھیاں پودینے کی لے کے دھو کے اس کو کچن کے اندر آپ 1-2 دن کے لیے رکھ دیں, وہ ڈرائی ہو جائے گی. ڈرائی ہو جائے اس کے بعد آپ نے ہاتھ سے جو ہے وہ مسل کے اس کے سارے پتے اتار لینے ہیں اور چاپر میں چاپ کر لینے ہیں, اور اس کو بالکل آٹے والا جو آپ کی چھاننی ہے اس کے اندر چھان لینا ہے. یہ ہمیں پاؤڈر ہی چاہیے, بالکل پاؤڈر فارم میں ہمیں چاہیے. اگر موٹا موٹا رہ گیا اس کو دوبارہ بلینڈ کر لیں, ٹھیک ہے. تو یہ والا جو پاؤڈر ہے پودینے کا تقریباً 1/2 کپ, 1 پاؤ سونف اور آدھا پاؤ زیرہ. سونف کو اور زیرو کو ہلکا سا بھون لینا ہے نان سٹک فرائی پین میں. ان سب کا جو ہے وہ پاؤڈر بنا لیں. اس کے اندر جو ہے وہ آپ پنک سالٹ ڈال دیں, بس یہ کنٹینر میں ڈال کے رکھ لیں. آپ نے جو ہے وہ کھانا کھا لیا, ٹھیک ہے, کھانا کھانے کے بعد فریزی ڈرنک نہیں, آپ نے کیا کیا, چل واٹر لیں, 1 چائے کی چمچ آپ اس کی ڈال لیں, 1 اس میں لیمن سکویز کر لیں. اوکے, جو اینو ٹائپ چیز بن جائے گی. یہ اتنا مزے کا آپ کا ڈرنک بنے گا, آپ کا کھایا پیا ودن 5 منٹ ایسے جو ہے وہ ہضم ہو جائے گا اور ایک دم ریلیکس ہو جائیں گے. اور یہ جو لوگ ہم جاتے ہیں, اگر کیا کہتے ہیں ادھر پشاور سائڈ پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی لوگ بعد میں کوئی کہوہ شاوا, وہ کہوہ کیا ہوتا ہے؟ ہاں جی بالکل, ان کا جو ہے وہ اسپیشل ہوتا ہے کہوہ. ایک پشاوری کہوہ, گرین ٹی ہوتی ہے, اس کا کہوہ بنا ہوا ہوتا ہے, ساتھ انہوں نے اس کے اندر لیمن گراس ڈالی ہوئی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور ایک اگر ہم جب پشاور نمک منڈی جاتے ہیں, اندر سے کھانا کھا کے نکلتے ہیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا چھابری میں وہ سوکھے ہوئے شہتوت لے کے بیٹھے ہوتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. وہ ہر بندہ لازمی کھاتا ہے, اس لیے کہ وہ دھمبا ہوتا ہے, اتنا فیٹی ہوتا ہے. تو وہ جو شہتوت ہے, خشک شہتوت, وہ اس فیٹ کو جو ہے وہ کنزیوم کر دیتا ہے, باڈی کے اندر ڈپازٹ نہیں ہوتا. تو یہ عام ہمارے ڈرائی فروٹس کی شاپس میں شہتوت پڑے ہوئے ہیں, خشک شہتوت مل جاتے ہیں, تو وہ آپ لے کے آئیں, آپ نے دعوت کی ہے, وہ لازمی آپ جو ہے وہ اس کو رکھیں اور اپنے مہمانوں کو جو ہے وہ آپ کھلائیں. تو یہ بیسٹ چیز ہے اس میں, جس میں آپ کا جو اگر کسی بندے کو اگر بڑا گوشت نہیں سوٹ کرتا, وہ بھی اس کے لیے جی جنہیں اگر سوٹ نہیں کرتا تو آپ زبردستی مت لیں, کیونکہ کچھ لوگ جو ہے وہ, جیسے میرا بیٹا ہے, تو وہ بڑا گوشت کھا لیتا ہے تو اس کو فوراً الرجی ہو جاتی ہے. پہلے ایسے نہیں تھا, اب ہو گیا ہوا ہے. تو اگر اس طرح کا ایشو ہے, جو چیز سوٹ نہیں کر رہی, تو اس کو آپ اوائڈ کریں. یہ نہیں ہے کہ زبردستی اچھا یہ چیز ڈال کے کھا لیں گے, کسی طرح اس کو کھا لیں, تو وہ اس ٹائم پہ اگر وہ نہیں ریئیکٹ کرتا تو مے بھی جو ہے وہ بعد میں کوئی اور پرابلم آپ کو. ہاں جی, ہاں, اگر آپ اسمیل وغیرہ کی وجہ سے یا یورک ایسڈ آپ کا جو ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے ادرک آپ کو پتا ہے کہ بہترین ہے. تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ادرک لہسن کی پیسٹ کو تھوڑا سا بڑھا لیتے ہیں. تو جو ادرک
فرق ہے آپ کی یورک ایسڈ کی پرابلم کو. اس کے بعد یہ والا جو قہوہ میں نے آپ کے ساتھ اس کا سونف کا, زیرے کا, پودینے کا, تو یہ آپ کا یورک ایسڈ کے لیے. ادرک کا قہوہ تھوڑا سا ثابت, آپ ادرک جو ہے وہ بریک بریک اس کو فریش اس کا قہوہ بنا کے تھوڑا نمک ڈال کے تھوڑا لیمن ڈال کے لیں, یورک ایسڈ کی انشاءاللہ تعالی پرابلم نہیں ہوگی. مرچا بھی کھا لو ہے نا, مرچا تو میں کہنی ہے صرف فین مرچاں دے. کوئی گیسٹ بھی ہو, کوئی اگر پوچھے بھی نا تو اسی کہنے فوراً تو پہلے مرچا, میرے میاں تو فوراً حاجی صاحب پیٹ درد فوراً مرچا کھا لو. میں مانا کروں تو انتقام نہ لیا کرو نا مرچا کا. ہاسپٹل جانے سے بہتر ہے, کوئی بھی اس طرح کی میڈیسنز وغیرہ کھانے سے جو ہے وہ بہتر ہے. یہ جب فوڈ پوائزننگ ہوتی ہے اور جب وامٹس آتی ہیں اور جو طبیعت انیزینس جو ہے وہ اس سے بچنے کے لیے بالکل صحیح, ویکنیس ہو جاتی ہے بہت زیادہ. لو جی, اب ہم نے جو ہے وہ کلیجی بھی بنا لی, اس کے بعد کھانا بھی بنا لیا, باقی جو گوشت بچا تھا پریزرو بھی کر لیا. ہن اگلا دن آیا تو ایسی کیا کہ ایسی بنانے پائے. ہاں جی, پائے کے لیے جو ہے وہ پائے کا مسئلہ جو آتا ہے نا وہی اسمیل کا. ٹھیک ہے, تو آپ جو ہے نا جس طرح سے پائے گھر میں صاف تو نہیں ہو سکتے, وہ تو باہر سے کرانے پڑیں گے, گھر میں صاف. ہاں جی, باہر سے کیونکہ بہت لمبا چوڑا پروسیجر ہے. بالکل اسی طرح سے یہ باہر جگہ جگہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن گھر لا کے اس کو اچھی طریقے سے جو ہے نا وہ دھونا آپ نے ہے, وہ دھو کے دیتے ہیں, لیکن جو ہے وہ پھر بھی جلے ہوئے کی جو اسمیل وغیرہ ہے وہ آتی ہے. بال بھی رہ جاتے ہیں. جی, بال بھی رہ جاتے ہیں, تو وہ لا کے اپنی تسلی کریں, اس کو صاف ستھرا کر کے. تو سرکے والے پانی سے کس طرح؟ نہیں, اس کو سرکے والے پانی کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے. اس کو لا کے آپ پانی کے اندر جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے ڈپ رکھیں, کیونکہ جو جلا ہوا ہوگا نا تو اس کی پھر اسمیل کئی دفعہ اگر آپ صحیح نہیں دھوتے, پوری پکے ہوئے کے اندر سے جو ہے وہ جلے ہوئے کی اسمیل آ رہی ہوتی ہے. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. کمپلیکیٹڈ کام. جی بالکل. اگر بال ابھی بھی لگے ہوئے ہیں تو پھر اس میں کیا کرتے ہیں کہ تھوڑا سا جو ہے وہ جس طرح سے پانی کو گرم کر لیا, کھول لیا, اس کے اندر جو ہے وہ پائے ڈال دیے, تو وہ سارے جو ہے وہ بال پھر نرم ہو جاتے ہیں جو رہ گئے ہیں. تو اس کو جو ہے وہ آپ, میں نے کیا کیا ہوا ہے, جو کپڑے دھونے والا برش ہے نا, تو میں نے اوجری کو صاف کرنے کے لیے اور پائے کو صاف کرنے کے لیے وہ کچن کا میں الگ سے رکھا ہوا ہے. اوجری کو بھی میں آپ کو اپنے طریقے کے ساتھ صاف کرنا بتاؤں گی. بہت لوگوں کو بہت شوق ہے ہاں جی, تو وہ پائے گرم پانی کے اندر ڈپ کر کے جب آپ برش کے ساتھ اس کو رگڑیں گے تو وہ سارا جو اس کا کالا پن ہے, جو اس کا جلا ہوا ہے, جو بال رہ گئے ہیں, تو وہ اس کے ساتھ بڑی آسانی سے جو ہے وہ اتر جائیں گے. عام حالات میں تو پھر پائے صاف مل جاتے ہیں, تو اس میں جو ہے اتنا کام ہوتا ہے لوگوں کے پاس کہ وہ پراپر صاف کیمیکل سے واش کرتے ہیں. جو آپ روٹین وائز لیتے ہیں, جو بال صفا پاؤڈر ہے نا, وہ کیمیکل سے صاف کیا ہوگی. وہ کیمیکل سے صاف ہوتے ہیں, جو جلے ہوئے ہوتے ہیں وہ اور ہوتے ہیں, یہ کیمیکل سے جو ویسے دکانوں پہ ملتے ہیں نارمل دنوں میں, وہ کیمیکل سے صاف ہوتے ہیں, کیمیکل سے دھلے ہوئے, کیمیکل سے صاف ہوتے ہیں, وہ خطرناک ہے. یہ جلے ہوئے ٹھیک ہے. تو اچھی طرح برش کے ساتھ اور چھری کے ساتھ بالوں کو اتار کے دھو کے صاف ستھرے آپ کر کے رکھ لیں. اب انہیں پکانا کس طرح سے ہے پاؤں کو, ٹھیک ہے. اس کے لیے بھی جو ہے وہ میں کیا کرتی ہوں کہ پائے ڈالے, پانی ڈالا, ادرک لہسن ڈالا, تھوڑا سا نمک ڈالا, اور تھوڑے سے ثابت گرم مسالے پسے ہوئے نہیں, جیسے بادیان اور جو ہے وہ آپ نے کڑی پتہ, اس میں تھوڑی سی دار چینی, 2-4 لونگ, ثابت گرم مسالے, وہ ڈال کے میں کیا کرتی ہوں اس کو پریشر لگا دیتی ہوں, یا پریشر لگا دیں, یا اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ اس کو ہاف ڈن ہونے دیں. ٹھیک ہے, پریشر میں 15 منٹ میں ہاف ڈن ہو جائیں گے. اگر ویسے آپ رکھیں تو گھنٹہ لے لیں. پریشر لگا لیں, آج کل آپ کو پتا ہے گیس کا پتہ ہی نہیں چلتا, لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے, تو پھر سلنڈر ہاف ڈن ہو گیا, 1 گھنٹہ کانسٹنٹ گیس ہی نہیں آتی. پانی اتنا ڈالنا ہے کہ وہ پانی آپ کو پتا ہے کہ یہ 10 منٹ میں خشک ہو جانا ہے, پانی زیادہ نہیں ڈالنا. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے کھولا, پانی خشک ہو گیا, تھوڑا سا آپ نے اس کے اندر گھی ڈال کے انہیں اچھی طرح سے بھون لینا. ادرک لہسن ہم نے پہلے ہی ڈالا, ثابت گرم مسالے ہم نے پہلے ہی ڈال دیے ہوئے, اس کو ہم نے تھوڑا سا گھی ڈال کے پایوں کو اچھی طرح سے بھون لینا. اچھی طرح سے بھون کے اب آپ اس کے اندر جو ہے وہ پیاز ڈال دیں, آپ تھوڑا سا دڑا مرچ ڈال دیں, نمک ڈال دیں, پھر آپ اس میں پانی زیادہ ڈال کے پھر آپ پریشر لگا دیں. پھر 1 گھنٹہ ہلکی سی آنچ پہ اس کو پکنے دیں. اوکے, ٹھیک ہے, پریشر کوکر میں پکنے دیں.
बिल्कुल 1 घंटा पकने दें। अदरक लहसुन हमने पहले डाल लिया, मसाले हमने बाद में थोड़ी सी जो है उसके अंदर दड़ा मिर्च डाली, कोई टमाटर वगैरह नहीं। पाए के अंदर मैं टमाटर पसंद नहीं करती। भूनते हुए थोड़ा सा मैं दही डाल देती हूँ, टमाटर से उसका टेस्ट वो नहीं रहता। अच्छी तरह से प्याज को भी साथ ही भून लिया, उसके बाद प्रेशर लगा दें, प्याज भी घुल जाएगा, सारे मसाले भी घुल जाएंगे। तो आपके बेहतरीन बाद में जो गरम मसाला हमने बनाया वो आपने बाद में स्प्रिंकल उसके ऊपर स्प्रिंकल, वो हर बारी ऊपर स्प्रिंकल करना, ऊपर स्प्रिंकल करें आप। उसमें थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दें, हरा धनिया डाल दें और दम दे दें। बेहतरीन आपके बगैर स्मेल के जो है वो पाए। तो लोग कहते हैं कि यार पाए गर्म बड़े होते हैं तो ये गर्मियों में नहीं खाने चाहिए, तो क्या ऐसा है, या उसको अगर खा लिए हैं तो फिर खाएंगे तो बास तो नहीं हमने आना, हाँ जी बिल्कुल, यही हमने जो सौंफ और जीरे और पुदीने वाला कहवा है, आप बाद में जो है वो इसको चाहे जो है वो गर्म कहवा पीना चाह रहे हैं या ठंडे पानी के अंदर डालें, ठंडा भी उतना ही इफेक्टिव है। तो आप जो है वो फिर ये वाला कहवा साथ जो है वो ले उसमें कर लें। एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी चीज है, बहुत से लोगों को पसंद है, बहुत से लोग इसको अवॉइड भी करते हैं, वो है ओजरी। हाँ जी, वो कैसे पकानी? हाँ जी, ओजरी मैंने मोस्टली देखा है कि खवातीन उसका जो ऊपर का जो है ना वो टावल्स है ना वो उतार देती हैं। तो असल जो प्रॉपर्टीज, क्वालिटीज, जो बेनिफिट्स हैं वो उसी के होते हैं। लेकिन अब इसको धोएं कैसे? ठीक है, जो मैं जिस तरीके से वॉश करती हूँ मैं आपके साथ वो शेयर करती हूँ। ठीक है, क्ले आ गई है, ओजरी आ गई है, अच्छी तरह से धो के आ गई। ठीक है, अब मैं क्या करती हूँ कि पानी जिसके अंदर डिप हो जाए, अब 1 बकरे की या 2 बकरे की, उतना पानी आपने लेना है। ठीक है, 1 टेबलस्पून मीठा सोडा वो डाल के उसके अंदर आप ओजरी को भिगो दें। 1 घंटा 1 घंटे के बाद आप जो है वो जैसे कपड़े नहीं धोते इस तरीके से मलेंगे वो, बल्कि सारी उसकी जो है ना वो गंद, उसकी स्मेल, उसकी कालक, सारा कुछ जो है वो अलग हो जाए। उसके बाद उसको बिछाएं और थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करके, ब्रश मैंने आपको बताया जो कपड़े धोने वाला वो मैंने अलग से रखा हुआ इसके लिए। अच्छा, उस ब्रश के साथ मैं उसके ऊपर अच्छी तरह रब करके अच्छी तरह 4-5 पानियों में वॉश करके फिर दोबारा से जो है वो बेकिंग सोडे में मैं डिप कर, दोबारा बेकिंग सोडा कम से कम 4 से 5 दफा वॉश करती हूँ। जाहिर बात है। खवातीन मैंने देखा आटा लगा रही होती हैं, खोलते हुए पानी में डाल रही होती हैं, लेकिन फिर भी उसमें से स्मेल आ रही होती है। आप इस तरीके से मेहनत उस पर जरूर होती है। उसके मैं 4 से 5 दफा जो है वो पानी बदलती हूँ, उसको वॉश करती हूँ। इतनी नीट क्लीन हो जाती है, साफ सुथरी हो जाती है, कोई उसमें स्मेल नहीं आती, कोई उसके अंदर गंदगी नहीं रहती, क्योंकि बेकिंग सोडा अंदर से जाके उसकी जो है वो सफाई कर देता है। और फिर जब मैं ब्रश के साथ उसको जो है वो धोती हूँ तो अच्छे तरीके से, तो 4-5 दफा मैं रिपीट करती हूँ, बहुत अच्छे से वॉश हो जाता है। कुछ लोग खौलते हुए पानी के अंदर डालते हैं, उसका ऊपर का जो टॉवल है वो फिर सारा उतार देते हैं, तो वो फिर उसकी नहीं उतारना चाहिए। सारी सी बात है, सारी क्वालिटी उसका टेस्ट उसी के अंदर है, तो वो साथ उसमें। तो आप बेकिंग सोडे के साथ इस दफा धोएं, स्मेल भी खत्म हो जाएगी और बहुत अच्छी बनेगी। और किसी धोने की बजाय अगर तसल्ली करनी है तो खुद धोएं, ताकि आपको आखिर तक जो है तसल्ली रहे। क्या 2 चीजें आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बताई, एक तो ये पाए जो है, पाए किस तरह साफ करना वो इंपॉर्टेंट चीज है, और ओजरी जो है, ये दोनों चीजें जरा कॉम्प्लिकेटेड काम है, लेकिन मजा इनका जो है इनका भी और बहुत ज्यादा जबरदस्त है। अब इसके बाद अगली चीज पे आते हैं कि अब जो है वो बकरा जो बहुत महंगा हो गया, तो लोगों ने ज्यादा जो है ना गाय में हिस्सा डाला है। हाँ जी। गाय का गोश्त जो है ना हर किसी को सूट नहीं करता है। हाँ जी। वो जो है वो एसिडिक कह लें या क्या कह रहे हैं उसको, कि वो क्या हाँ तंग करता है जी। गाय का जो गोश्त है या ऊंट का गोश्त है, अच्छा, ऊंट के गोश्त के आप कबाब खा के देखें, कैसे खाएंगे आप? नहीं खिलाएंगे तो मजे के इतने मजे के। ठीक है, क्योंकि ऊंट का भी गोश्त आता है तो वो लोगों को ये होता है कि पता नहीं इसका टेस्ट क्या करना है। हाँ जी, मैं आपको बताती हूँ। गाय का गोश्त, ठीक है, ज्यादा कबाब बनते हैं। अब कबाब आपने बनाने कैसे हैं? मेरे घर अल्हम्दुलिल्लाह से जो है वो हम कबाब बनाते हैं, जितने भी खा लें तबीयत में भारीपन नहीं होता। इतने जूसी, इतने मजे के बनते हैं, कोई उसमें से गोश्त की स्मेल नहीं, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है, 2 तरह से बताऊंगी। एक, हम कबाब बड़े गोश्त के बना सकते हैं, दूसरा उसके पसंदे वाह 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 वाह, बड़े गोश्त के अंडरकट का जो उसका गोश्त होता है, उसके पसंदे जो है वो आप बना के रख लें। इतने मजे के पसंदे बनते हैं उसके। कैसे बनाए? हाँ जी, पसंदे बनाने के लिए अंडरकट का गोश्त ले लिया, उसके छोटे छोटे से, क्योंकि गोल होता है, उसके
छोटे छोटे से स्लाइसेस कर लें, बिल्कुल सही, स्लाइस करके उसको या बेलने के साथ या हैमर के साथ उस गोश्त को जो है ना वो सॉफ्ट कर लें, सॉफ्ट करके पहले धो लेना है गोश्त को, ठीक है, सॉफ्ट करके इसके बाद आपने क्या करना है, दही लेना है, दही के अंदर जितने के अंदर वो डीप हो जाए, दही के अंदर आपने हरी मिर्च, आपने अदरक लहसुन, ये जो हमने गरम मसाला बनाया, और जो गरम मसाला बनाया 1 टेबल स्पून वो डाल के, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट वो डाल के आपने इन पसंदों के अंदर अच्छी तरह से जो है वो मिक्स कर देना है, ठीक है। ये आपने इसको फ्रिज के अंदर फ्रीज फौरन नहीं कर देना, आपने 1 दिन बाद बनाने या 10 दिन के बाद बनाने हैं, तो दही में डाल के और मैरिनेट कर दें, 1 दिन फ्रिज में पड़ा रहे, अगले दिन बेशक उसको बॉक्स में डाल के, शॉपर में डाल के आप फ्रीज कर दें, ठीक है। 1-2 दिन उसकी मैरिनेशन रहनी चाहिए। टमाटर नहीं इसके अंदर डाल, टमाटर नहीं डाल, टमाटर पानी छोड़ेगा तंग करेगा, वैसे भी गोश्त भी नहीं गिलाता, और पसंदों के अंदर जो दही के अंदर टेस्ट बनता है ना, टमाटर में नहीं, बिल्कुल सही। तो फिर आपने जो है कोई पानी नहीं डालना, 1 दिन ये मैरिनेट रहे पसंदों का सारा, उसके बाद आपने प्रेशर में डालना, हल्का सा जो है वो आपने आंच के ऊपर इसको 1-1.5 घंटा पकाना है, ओके, क्योंकि दही का भी अपना पानी है, गोश्त का अपना पानी, अलग से पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वाह वाह, अपना ही उसका जो है वो फैट होगा। अगर आपने बगैर फैट के गोश्त लिया तो थोड़ा सा जस्ट लाइक 1 टेबल स्पून घी, ज्यादा घी नहीं डालना, उसको अच्छी तरह से आप भून लें। उसके बाद इसके ऊपर हल्का सा जो है लेमन स्क्वीज करें, इतने मजे के लगते हैं, चाहे नान के साथ खाएं, चाहे इसको आप ऐसे इस तरह। अच्छा, इसके बाद कबाब की मैं आपके साथ, मैं इसमें ये आता हूँ, कबाब ठहरता नहीं सीख के ऊपर, जी बड़ा ही रोल है, बड़े बिल्कुल, क्योंकि सारे मर्द हजरात लगे थे रात को हमने जो बैठ के बारबेक्यू करना है, और उसके बाद कबाब जलील कर देते हैं, चिकन बचा देता है, कबाब जलील कर देते हैं। ये आपका इशू नहीं है, ये बहुत ज्यादा। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूंगी, आप यकीन करें कि कबाब जूसी बनेंगे, बहुत मजे के बनेंगे, खा के तबीयत में भारीपन नहीं होगा, हजम भी होंगे और टूटेंगे भी, माइंड रहेंगे। आपने क्या करना है, सपोज मैं आपके साथ 2 किलो जो है वो कीमे की रेसिपी शेयर करती हूँ। 2 किलो अगर कीमा है आपका, 1 किलो आपने प्याज लेना है, प्याज छील के धो के उसको चॉप करके उसका पानी निचोड़ के जो है वो पानी निकाल देना है। ये आपका प्याज जस्ट लाइक हो जाएगा, क्योंकि 1 किलो लिया तो थोड़ा सा बन जाएगा। 2 किलो में 1 किलो पानी निकाल के वो वाला प्याज कीमे के अंदर डाल दिया। अदरक लहसुन 2 टेबल स्पून, उसके बाद हरी मिर्च 2 टेबल स्पून, दड़ा मिर्च 2 टेबल स्पून, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट 1 खाने का चम्मच या 1.5 खाने का चम्मच, ठीक हो गया। अब इसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट जा रहा है, 1 चाय का चम्मच सुहागा। लोग नमक क्या है, 1/2 टीस्पून बेकिंग सोडा। नहीं, 1 मिनट, लोग ना आटा डाल के करने की कोशिश करते हैं, जी, कोई आटा डालता है, कोई ब्रेड डालता है, कोई ब्रेड डालता है, नहीं बिल्कुल भी नहीं। और जो कीमा है आपने फैट वाला लेना है, फैट वाला। अगर फैट वाला कीमा नहीं है, चर्बी वाला कीमा, अगर चर्बी गोश्त के साथ नहीं है तो आपने 1 पाव इसमें चर्बी जरूर डालनी है। 2 किलो था उसके अंदर 1 पाव चर्बी जरूर आपने डालनी है। ओके, सुहागा 1 खाने का चम्मच सुहागा, 1 चाय की चम्मच बेकिंग सोडा, 1 चाय की चम्मच बेकिंग सोडा, बिल्कुल सही। सुहागा 1 खाने का चम्मच। सुहागा इसको गुलाएगा, सुहागा इसको बाइंड करेगा, इसका गिरने नहीं देगा इसको, सुहागा इसको बाइंड करेगा, गोश्त को गुलाएगा और खाने को डाइजेस्ट भी करेगा। वाह, सुहागे पहले हमने किया प्रोग्राम, बिल्कुल। हाँ, ये डाइजेस्ट भी करेगा। आप हरा धनिया इसके अंदर फिर चॉप किया हुआ वो डाल लें, ठीक है। तो आप कबाब बनाएं, इतने मजे के बनेंगे, और जितने मर्जी आप खाएं तबीयत पे हैवी नहीं होगा, बिल्कुल। बेकिंग सोडा, कोई इसमें अंडा, कुछ लोग अंडा डालते हैं इसको बाइंड करने के लिए, कोई ब्रेड डाल रहा होता है, कोई वाकई आपके वाली बात, कोई बेसन भून के डालता है, कोई चने भून के डालता है, कि ये किसी तरह बाइंड हो जाए, कोफ्ते किसी तरह बाइंड हो जाए। कोफ्ते भी इसी रेसिपी के साथ बना के देखें, और आप कबाब भी इसी रेसिपी। वाह, बिल्कुल ठीक हो गया उसमें। लो जी, हमने जो है ना वो शुरू किया था, हमने जो उससे कलेजी से,
اور اوجری تک اور پائے تک ہم اسے کھا چکے ہیں، لیکن اب جو باہر نکلے ہیں پتا چلا کہ جہاں پہ قربانی ہوئی تھی وہ تو اسمیل آ رہی بڑی زیادہ تھی، وہ جانتی نہیں اسمیل۔ ہاں جی، یہ بڑا ایشو ہوتا ہے کہ جہاں پہ قربانی ہوئی ہو ان برتنوں میں، ادھر صحن میں جہاں بھی، تو وہاں سے اسمیل آ رہی ہوتی ہے بہت زیادہ۔ اس کے لیے آپ کیا کریں، جو آپ کا ڈش واش ہے کوشش کریں جو لیمن والا ہے، ٹھیک ہے، لیمن والا، کیونکہ جو لیمن کی خوشبو ہے وہ بہت زیادہ ریفریشنگ ہے، برتنوں میں آتی ہوئی بھی ساری بہت اچھی لگتی ہے۔ آپ کیا کریں کہ آپ جو ہے وہ ایک ڈبہ لے لیں، ڈبے کے اندر 1 لیٹر پانی ڈالیں، اس کے اندر آپ تقریباً 100 ml کے قریب جو ہے وہ ڈش واش ڈال دیں، 100 ml کے قریب اس میں سرکہ ڈال دیں، 100 ml کے قریب اس کے اندر میٹھا سوڈا ڈال دیں۔ یہ ساری چیزوں کو ڈال کے ایک مکسچر سا بنا لیں۔ اس کے بعد یہ والا پانی چاہے اسپرے بوٹل میں ڈالیں، اگر دیواروں وغیرہ پہ بھی چیٹیں ہیں تو یہ والا پانی جو ہے وہ آپ سارے جو ہے وہ ڈال کے وہاں پہ 2-4 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ اس کے بعد آپ جب اچھے سے واش کریں گے آپ دیکھیں گے کہ ساری اسمیل بھی ختم ہو جائے گی، خون کے اگر داغ دھبے دیواروں پہ ہیں، فرش پہ ہیں، ہر جگہ پہ، وہ اس کے ساتھ ختم ہو جائیں گے۔ اچھا اوکے، تو بڑی آسانی سے یہ صاف ہو جائے گا، اس میں اسمیل وغیرہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ بالکل۔ تو آج کا اگر ہم نے پورا پوڈ کاسٹ جو ہے یہ چیزیں اگر لوگ سن لیں گے تو لوگوں کے لیے بڑی آسانیاں ہو جائیں گی، بڑے رولے خواتین کے ختم ہو جائیں گے، مردوں کے رولے کبھی مکنے نہیں، اس لیے ان کو رہنے دیں اس طرح سے، لیکن خواتین کے اس عید کے سارے مسائل جو ہیں وہ نئی راپا نے بتا دیے ہیں۔ جب آپ یہ سارا کچھ کر رہے ہوں گے نئی راپا کو بھی دعائیں دیجیے گا، تھوڑی سی دعائیں میرے لیے بھی رکھ لیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔